रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। और यकीनन हमने कुरान को समझने याद करने के लिए आसान बना दिया, बस क्या कोई है जो इसे समझे। एक रिवायत है कि अगर आपको दुरूद शरीफ कहीं लिखना हो तो जब तक लिखा रहेगा फरिश्ते आपके लिए दुआ करते रहेंगे। आइए दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सहबिही व बारिक वसल्लिम। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे शेयर भी कर दीजिए। जब तक आगे शेयर होता रहेगा आपके और मेरे लिए बाइसे सवाब और मग़फ़िरत बनता रहेगा। अल्लाह ताला इसे हमारे लिए तोशा आखिरत बनाए, आमीन। आइए सबक की तरफ चलते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस आयत का लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमा देखने से पहले मुख्तसर तफसीर देख लेते हैं। इस आयत में ये कहा जा रहा है वइज़ा लकुल लज़ीना आमनू, और जब वो सब मिलते हैं उन लोगों से जो सब ईमान लाए तो कहते हैं कि हम भी ईमान ले आए। और फिर जब अकेले होते हैं तो उनके बाज़ की तरफ ये कहते हैं कि ये तुम क्या करते हो, उन्हें सब बताते हो जो अल्लाह ने तुम पर खोल दिया है, ताकि वो सब अल्लाह के सामने हुज्जत पेश करें तुम पर। अब ये देखिए इसका मतलब क्या है। इब्तिदा के ज़माने में जब यहूदी ईमान वालों से मिलते तो कहते हम भी ईमान ले आए, और ईमान वालों से जब बातें सुनते अपने नबी की तो कहते हाँ ये वही बातें हैं जो हमारे उलमा ने हमें बताई हैं, हमारी किताबों में लिखा है, आसमानी किताबों में लिखा है। यानी वो मुसलमानों को बता देते थे कि पहले से ही वो जानते हैं कि उनकी किताबों में लिखा है एक ऐसा रसूल आएगा, एक ऐसा नबी आएगा, और वो तमाम निशानियाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पूरी उतरती हैं। तो वो वाज़े कर देते कि हम ईमान ले आए। अब जब वो वापस अपने उलमा के पास जाते, जब आपस में अकेले होते, तो उनके बाज़ उनको कहते कि ये तुम लोगों ने क्या किया, उन्हें सब कुछ बता दिया जो अल्लाह ने तुम पर खोला है। तो फिर रोज़े क़यामत रब के सामने वो हुज्जत पेश करें तुम पर। अब ये देखिए कितनी बेवकूफ़ी की बात है कि अल्लाह पर ईमान है, अल्लाह के बारे में जानते हैं, लेकिन इतनी अकल नहीं रखते कि अल्लाह ये सब बातें सुन भी रहा है, अल्लाह ये सब बातें देख भी रहा है, वो जानता है ये सब। अगर ये छुपा लेंगे तो क्या अल्लाह नहीं देखता, जबकि अल्लाह पर उनका ईमान भी है। वो कह भी रहे हैं कि रोज़े क़यामत ये मुसलमान तुम पर हुज्जत पेश करेंगे। इतनी बात जानते हैं तो क्या ये नहीं जानते, क्या इतनी अक्ल नहीं रखते कि अल्लाह इस वक्त भी उन्हें देख रहा है, उनकी खिलवत में भी उन्हें सुन रहा है। आइए लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमा देखते हैं। वइज़ा, और जब लकू वो सब मिलते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों से जो आमनु ईमान लाए, कालू वो सब कहते हैं आमन्ना हम ईमान लाए, नून पर ज़बर, हम ईमान लाए। वइज़ा, और जब खला अकेले होते हैं, बादहुम उनके बाद, हम उनके बाद, इला की तरफ, बाद यानी उनके बाज़ की तरफ, यानी और उनके सामने गवाही दे दी कि हाँ ये तो वही रसूल हैं जिनका ज़िक्र हमारी किताबों में है। कालू वो सब कहते हैं अतुहद्दिसूनहुम, आ क्या, अलिफ पर जब ज़बर हो यानी कि हमज़ा ज़बर, क्या ता पेशतू, इसका मतलब तुम। अतुहद्दिसूनहुम क्या तुम उन्हें सब बताते हो, बिमा वो जो फ़तहल्लाह फ़तह खोलना, अल्लाह फ़तहल्लाहु अल्लाह ने खोल दिया है, अलैकुम ये दो लफ्ज़ों से मिलकर है, अला कुम, अला मतलब पर और कुम तुम, अलैकुम तुम पर, लियुहाजुकुम लाम के नीचे ज़ेर हो तो इसका मतलब होता है के लिए। अब यहाँ हम इसे लेंगे ताकि वो वाव की वजह से सब तर्जमा होगा, और कुम तुम्हारे लिए होता है, तुम के लिए होता है, ताकि वो सब पेश करें तुम पर। लियुहाजुकुम ताकि वो सब पेश करें तुम पर, बिही मतलब इसके ज़रिए, ही है इसके, बिही इसके ज़रिए, इंदा पास, रब्बिकुम तुम्हारे रब के पास, कुम तुम्हारे, रब मतलब रब,
اندہ پاس، اندہ ربکم تمہارے رب کے پاس، افلا حمزہ زبر ہو تو پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے، لا مطلب نہیں ہے، فا مطلب پس کیا نہیں، تعقلون تم سب عقل کرتے۔ اب ایک بار پھر اسے دیکھ لیتے ہیں، وَإِذَا اور جب لَقُوا وہ سب ملتے ہیں، الَّذِينَ ان لوگوں سے جو آمنوا ایمان لے آئے، قَالُوا آمَنَّا وہ سب کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے، وَإِذَا خَلَا اور جب اکیلے ہوتے ہیں، بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ ان کے بعض کی طرف، قَالُوا وہ سب کہتے ہیں أَتُحَدِّثُونَهُمْ کیا تم سب بتاتے ہو انہیں، بما وہ جو فتح اللہ کھول دیا اللہ نے، علیکم تم پر، لیحاجوکم تاکہ وہ سب حجت پیش کریں تم پر، بھی اس کے ذریعے، عند ربکم تمہارے رب کے پاس، افلا تو کیا نہیں، تعقلون تم سب عقل کرتے۔ اولا حمزہ زبر، حمزہ زبر کیا، لا نہیں، واو اور، اولا اور کیا نہیں، یعلمون وہ سب جانتے، یا پر زبر وہ، واو نون وہ سب، یعلمون جاننا وہ سب جانتے، ان اللہ بے شک اللہ، یعلم وہ جانتا ہے، اب یہاں یا پر زبر اللہ کے لیے ہے، یعلم وہ جانتا ہے، ماں جو یسرون وہ سب چھپاتے ہیں، یا پیش یہاں وہ جو کہا جا رہا ہے یہ ان لوگوں کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، یہاں یا پر زبر یہاں اللہ کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، یسرون وہ سب چھپاتے ہیں، وما اور جو یعلنون وہ سب ظاہر کرتے ہیں، یعنی دیکھیے یہاں یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ جو بعض سے ملتے ہیں اور ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ یہ تم کیا کرتے ہو، کیا تم عقل نہیں رکھتے کہ مسلمانوں سے ملتے ہو اور انہیں وہ سب بتا دیتے ہو جو اللہ نے تم پر کھولا ہے۔ اب یہ دیکھیے کہ وہ جو ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں کہ کیا تم عقل نہیں رکھتے، تو اللہ تعالیٰ کتنی خوبصورتی سے فرما رہے ہیں کہ بے شک اللہ جانتا ہے وہ سب جو تم چھپاتے ہو اور وہ سب بھی جو تم ظاہر کرتے ہو، یعنی وہ تو سمجھ رہے تھے کہ اللہ سے چھپ کر وہ باتیں کر رہے ہیں اور ایمان والوں سے چھپا لیں گے لکھی ہوئی گواہیاں کہ یہی محمد رسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جس ذات نے ہمیں قرآن پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائی، اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پر ہمیں قرآن سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم اللہ سے درخواست کرتے ہیں کہ جب تک زندہ رہیں ایمان پر قائم رہیں، اور جب موت آئے تو ایمان پر آئے۔ اے ہمارے مالک ہمیں صحت، سلامتی اور ایمان والی زندگی عطا فرما، ہمیں ہماری اولادوں کو اپنا فرما بردار بنا، اپنی رحمت سے رزق حلال وسیع عطا فرما، اور اپنی رحمت سے اس میں سے بھرپور خرچ کرنے کی بھی توفیق عطا فرما، آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ کفارہ مجلس کی دعا پڑھ لیجئے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔